वालेकुम दोस्तों, इनसाइड मौसम अगर मैं खुश आमदीद जनाब। अगला हफ्ता बहुत ही ज़्यादा हंगामा खेज होने जा रहा है। अगर आपको मैं ये कहूँ कि जनाब वफाकी काबीना अगले हफ्ते अपने अहम तरीन इजलास में जनाब दो ऐसे फैसले करने जा रही है जो पाकिस्तान की सियासत के अंदर ऐसी तब्दीली ले आएंगे जिसका कोई तसव्वुर नहीं कर सकता, तो ये कहना कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा जनाब। वफाकी काबीना मंगल को एक इंपॉर्टेंट इजलास करने जा रही है और उसके एजेंडे में दो अहम तरीन आइटम्स के आने का इंकशाफ हुआ है, जिसमें से एक आइटम का ताल्लुक पाकिस्तान में सोशल मीडिया को रेगुलेट करने यानी सोशल मीडिया पर अवाम की आवाज को दबाने के हवाले से है, जबकि दूसरा फैसला जनाब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का नाटका बंद करने के लिए है, यानी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर पाबंदी। वफाकी काबीना मंगल को फेडरल कैबिनेट अपने एक अहम तरीन इजलास में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर पाबंदी लगाने के हवाले से अहम तरीन रिपोर्ट की मंजूरी देगी, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ एक बैंड आउटफिट करार दे दी जाएगी, जो कि एक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए मौजूदा सूरत हाल में बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकता है। इसका मतलब यह है जनाब कि कल से शुरू होने वाला जो हफ्ता है वो कौमी यूथ पर बहुत ही ज़्यादा भारी होने जा रहा है। कैसे? इसके मज़ीद कुछ पहलू हैं जो मैं जनाब आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की सबसे बड़ी कुव्वत यानी पाकिस्तान में सोशल मीडिया, इसको यानी इसकी दुम के ऊपर या इसकी गले के ऊपर पैर रखने के बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ऑक्सीजन पाइप को काट दिया जाएगा, और उसके बाद जनाब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को कहना ना किसी कम जोगी नहीं रहनी, यही एक बुनियादी मौक़िफ़ है। अगर आप गौर करें तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की उठान में सोशल मीडिया का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था, और पाकिस्तान का रवायती मीडिया सोशल मीडिया की अहमियत और पाकिस्तान के रवायती सियासतदान सोशल मीडिया को इस टूल के तौर पर कि वो उनके पॉलिटिकल एजेंडे को लेके आगे बढ़े कभी भी समझने की पोजीशन में नहीं आ सके। और ये इमरान खान साहब ही थे जिन्होंने सोशल मीडिया को एक ऐसे हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जिसके नतीजे में वो इस वक्त पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान के पॉलिसी साजों के ऊपर सबकत लिए हुए बैठे हैं, और वो अपने एजेंडे को चाहे वो मुस्बत है चाहे वो मनफी है उसकी तरवीज के लिए सोशल मीडिया को ही इस्तेमाल किए जा रहे हैं। और सोशल मीडिया को किसी तरह की पाबंदियों से पाक रखने के लिए भी जनाब इमरान खान साहब बहुत ही ज़्यादा तगोदो करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन अब पाकिस्तान के पॉलिसी साजों ने हालिया दिनों में जो इक़दामात हुए हैं उसके बाद इस बात का हतमी फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया को न सिर्फ रेगुलेट कर दिया जाएगा बल्कि सोशल मीडिया पर शरअंगेज पोस्टें फैलाने को भी जुर्म करार दिया जाएगा, और पाकिस्तान में काम करने वाली तमाम सोशल मीडिया ऐप्स को इस बारे में पाबंद किया जाएगा कि वो पाकिस्तान की नज़रियाती सरहदों या पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ प्रोपोगेंडा को जो है वो अपनी स्पेस ना दें और उनको अपने प्लेटफॉर्म से फौरी तौर पर अलग कर दें। इस हवाले से एक बिल है जो फेडरल कैबिनेट की मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा, और इसके साथ साथ एक और एक्ट है जिसको डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी करार दिया गया था, और इसके अंदर भी तब्दीलियां की जा रही हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने इस हवाले से एक काबीना की कमेटी बनाई थी जिसमें उन्होंने अपने सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब के समेत कुछ और जो अहम तरीन IT माहिरीन थे उनको भी शामिल किया था, और उनको इस बारे में पाबंद किया था जनाब कि वो अपनी सिफारिशात फेडरल कैबिनेट की मीटिंग के अंदर देंगे, जिसके बाद पाकिस्तान में सोशल मीडिया को रेगुलेट करने के लिए कानून साजी के अमल का आगाज होगा। ना सिर्फ ये बल्कि इसके साथ साथ पाकिस्तान में एक ऐसी फायरवॉल लगाने का भी मंसूबा था जिसके तहत पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी तरह का शरअंगेज प्रोपेगेंडा को फैलाने की इजाजत नहीं दी जाएगी, और इस फायरवॉल के लिए भी जो टेक्नोलॉजी है उसको ऑर्डर कर दिया गया है, और वो अगले हफ्ते 10 दिन में पाकिस्तान पहुंच जाएगी, और उसके बाद ये जो फायरवॉल है इसकी इंस्टॉलेशन के काम का आगाज कर दिया जाएगा। लेकिन उससे पहले इस फायरवॉल को लॉन्च करने से पहले जो कानून साजी है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और इस हवाले से फेडरल कैबिनेट ये जो डिजिटल मीडिया रेगुलेशंस हैं इसकी मंजूरी देगी अपने आइंदा इजलास में जो अगले हफ्ते मंगल को होने जा रहा है। अब इसमें प्रॉब्लम यह है कि ये जो जून का महीना है, इस जून के महीने में फेडरल गवर्नमेंट ने
نے सबसे पहले बजट को पास करना है, बजट को पेश करना है, उसको मंजूर कराना है, और जब बजट सेशन कॉल इन कर लिया जाएगा तो इस दौरान कोई और एजेंडा नेशनल असेंबली या सेनेट ऑफ पाकिस्तान में पेश नहीं हो सकता। लिहाजा या तो मंगल को ही इस काबीना के इजलास में इस बिल की मंजूरी के बाद इसको फौरी तौर पर नेशनल असेंबली के सेक्रेटेरिएट में जमा करा के इसको कायमा कमेटियों के सुपुर्द करना ज़रूरी है, तभी ये मामला जो है बजट के फौरी बाद मंजूरी के प्रोसेस में जाएगा और उसके बाद ये एक्ट के तौर पर नाफिजुल अमल होगा, और इस एक्ट के नाफिज होने के बाद उस फायरवॉल ने काम का आगाज़ करना है। इसके हवाले से वफाकी वज़ीर कानून जनाब आज़िम नज़ीर तारड़ साहब का ये कहना है कि सोशल मीडिया के मवाद को रेगुलेट करने की अशद ज़रूरत है, और सोशल मीडिया असूलों और अखलाकियात के एहतराम और तहफ़्फ़ुज़ात के बग़ैर बड़ी हद तक बेलगाम है और इसको लगाम डालने की ज़रूरत है। उनका ये कहना है कि मुजवज़ा डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट 2016 पीका की जगह लेगी, और लेकिन नई अथॉरिटी का क़याम पीका कानून में तब्दीली के ज़रिए ही किया जा रहा है। इसके साथ साथ नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एंड एजेंसी भी मुजवज़ा DRPA के तहत ही काम करेगी। इसका मतलब ये है कि सोशल मीडिया में जो भी पोस्ट को अपलोड किया जाएगा उसके बाद वो जो अपलोड करने वाला है, शेयर करने वाला जो है, वो इसका कसूरवार डिक्लेयर किया जाएगा। इम्पॉर्टेंट बात ये है कि उनका ये कहना है कि जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे इंस्टाग्राम है, टिकटॉक है, सबका ट्विटर यानी एक्स ऐप है, यूट्यूब है और फेसबुक है, इनके ऊपर भी पाबंदियां लगाने का फैसला कर लिया गया है, और काबीना के इसी इजलास में इन तमाम ऐप्स पर उस वक्त तक पाबंदी आयद कर दी जाएगी जब तक ये ऐप्स के जो मालकान हैं या इस ऐप्स के जो भी करता धरता हैं वो पाकिस्तान के अंदर इन ऐप्स के ऑफिसेस कायम नहीं करते। यानी जब तक एक्स हुकाम पाकिस्तान के अंदर अपना ऑफिस कायम नहीं करेंगे, गूगल वाले पाकिस्तान में अपना ऑफिस कायम नहीं करेंगे, टिकटॉक वाले पाकिस्तान में अपना ऑफिस कायम नहीं करेंगे, उस वक्त तक इनको पाकिस्तान में ऑपरेट करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। और उसके साथ साथ इन तमाम ऐप्स को पाकिस्तान में काम करने के लिए उनके लिए लाजम होगा कि वो ऐसे तमाम मवाद को ब्लॉक करें जो किसी भी वक्त पाकिस्तान के मुल्की कानून की खिलाफ वर्जी या पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी तरह के शर्रंगेज़ प्रोपेगेंडे का सबब बने। और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है, क्योंकि हालिया दिनों में जनाब इमरान खान साहब के जो एक्स अकाउंट है उसके ऊपर जो वीडियो शेयर हुई थी उसने पाकिस्तान की मुक्तदरा को इस बात पर कायल कर दिया है कि जनाब जब तक ये जो जुबानबंदी नहीं होगी, और मुझे ऐसे लगता है कि जैसे पाकिस्तान का जो नौजवान है उसको शायद अब तवील अरसे तक अपने जज्बात के इजहार के लिए सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म अवेलेबल नहीं होगा। और इसके लिए जो VPN है जिसके ज़रिए आजकल सोशल मीडिया चलाया जा रहा है, उस VPN का भी कोई ना कोई तोड़ तलाश किया जा रहा है ताकि पाकिस्तान में VPN लगाकर भी ये सोशल मीडिया ऐप्स ना चलाई जा सकें। ये एक बहुत ही ज़्यादा खौफनाक सिचुएशन है। दूसरी जानिब फेडरल कैबिनेट अब इस नतीजे पर पहुँच गई है, या फेडरल कैबिनेट को इस नतीजे तक पहुंचा दिया गया है कि उसको अपनी अथॉरिटी को एक्सरसाइज करते हुए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को कैंडे में भी लाना है और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को और ज़्यादा दीवार के साथ लगाना है, क्योंकि अभी तक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जिस कुव्वत का मुजाहरा करती आ रही है वो अब शायद मुस्तकबिल में किसी भी तौर पर पाकिस्तान की रियासत और रियासती इदारों के लिए काबिल कबूल नहीं होगा। बताया ये जा रहा है, और अहम तरीन ज़राए ने जो कि फेडरल कैबिनेट में मौजूद हैं उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया है कि फेडरल कैबिनेट पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर पाबंदी आयद करने का बतौर सियासी जमात उनको काम से रोकने का जो है वो मामला इस वक्त उनके ज़ेरे गौर है, और मुमकिना तौर पर पाकिस्तान की फेडरल कैबिनेट बहुत जल्द इस नतीजे पर पहुंचने जा रही है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर पाबंदी आयद कर दी जाए। और मुमकिना तौर पर इसी हफ्ते, यानी जो हफ्ता कल से जिसका आगाज़ होने जा रहा है, इसी हफ्ते में फेडरल कैबिनेट अपने इजलास में इस बात का हतमी फैसला कर सकती है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर पाबंदी आयद कर दी
دی جائے، جو کہ بہت ہی زیادہ امپورٹنس کا حامل ہے یہ فیصلہ۔ اس حوالے سے جو بات ہوئی ہے وفاقی وزیر قانون جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب سے، تو اعظم نذیر تارڑ صاحب کا یہ ماننا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو شیخ مجیب الرحمان کے حوالے سے ٹویٹ کیا ہے اس پر قانون اپنا جو راستہ ہے وہ خود بنائے گا۔ البتہ پابندی کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ پی ٹی آئی خود اپنے اوپر پابندی لگا رہی ہے، ہمارا اس معاملے میں کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پی ٹی آئی نہ تو انٹرا پارٹی الیکشن کرا رہی ہے، نہ ہی وہ پاکستان کے کسی قانون پر عمل درآمد کر رہی ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کا انٹرا پارٹی نہ ہونا اور اس کا الیکشن سمبل سے محروم ہونا اور اس کے بعد اس کا ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہونا، یہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ جناب اس کے خلاف سخت ترین ایکشن لیا جائے، اور اس میں گورنمنٹ ذمہ دار نہیں ہوگی بلکہ پاکستان تحریک انصاف خود اپنے پیروں پر کلہاڑی مار رہی ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ وزیر اعظم صاحب کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی اس حوالے سے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانے کا معاملہ کابینہ میں زیر غور ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے جناب کہ اب پاکستان تحریک انصاف کی آرم ٹوئسٹنگ کے لیے بھرپور طریقے سے ریاستی طاقت کا استعمال کیا جائے گا۔ پھر رانا ثناء اللہ صاحب کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانے کا معاملہ فی الحال فیڈرل کیبنٹ کے زیر غور ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کسی بھی ایسے ملک میں جہاں پر پارلیمانی جمہوری سسٹم ہو وہاں پر تمام مسائل کا حل مذاکرات کے ذریعے ہی نکالا جاتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو جب سے عوام میں مقبولیت حاصل ہوئی ہے وہ تب سے ہی مذاکرات کرنے سے انکاری ہیں، وہ ان کا موقف صرف فتنہ و فساد ہے لیکن ایجنڈا کوئی اور ہے، شاید وہ یہ بات سمجھنے سے آری ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کو اب ان کی فطرت اور سوچ کے مطابق ہی ہینڈل کیا جائے گا، اور یہی ایک راستہ ہے جس سے جو ہے وہ پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ ادروائز اگر ان کو کھلی چھٹی دی گئی تو پھر جناب یہ صورتحال کسی بھی طور پر قابو میں نہیں آئے گی۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا رانا ثناء اللہ صاحب کا کہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے بانی پی ٹی آئی 1 سال تک تیاری کرتے رہے۔ 9 مئی کے پرتشدد واقعات پر اب تک درست قانونی کارروائی نہیں ہو پائی۔ چیف جسٹس کو 9 مئی کے ملزمان کی سزا کی راہ ہموار کرنی چاہیے۔ ان واقعات کے مقدمات فوجی عدالتوں میں چلتے تو 1 مہینے میں فیصلہ آ جاتا۔ رانا ثناء اللہ صاحب کا یہ موقف بہت ہی زیادہ سخت ہے، کیونکہ پہلی مرتبہ مسلم لیگ نون کی وہ گورنمنٹ جس کو شہباز شریف صاحب ہیڈ کر رہے ہیں وہ سیدھا سامنے آ کر اپنی ٹانگوں پر کھڑی ہونے کی کوشش کر رہی ہے، جو میرا خیال ہے کہ بہت ہی زیادہ خوشی کا سبب ہے، کیونکہ حکومت اگر ڈری ڈری سہمی سہمی سی ہو تو وہ حکومت نہیں ہوتی۔ حکومت کا کام ہے کہ اس کو اپنی طاقت اور اپنی رٹ کو بزور بازو بھی اگر اسٹیبلش کرنا پڑے تو وہ اسٹیبلش کرے۔ اب اگر گورنمنٹ اس فیصلے پر پہنچ گئی ہے یا گورنمنٹ کو سہارا دے کر آسرا دے کر کھڑا کر دیا گیا ہے اور اس کو یہ فیصلہ لینے پر مجبور کر دیا گیا ہے کہ جناب انہوں نے پائنو تن کے رکھو، اور گورنمنٹ اب اس بارے میں سوچ رہی ہے کہ انہوں نے تن کے رکھنا ہے، تو پھر کسی بھی معاملے پر کسی طرح کا کوئی کمپرومائز قابل قبول نہیں ہونا چاہیے۔ گورنمنٹ کو اس معاملے پر نہ صرف ڈٹ جانا چاہیے بلکہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانے کا اگر وہ فیصلہ کرتی ہے تو پھر اس فیصلے کے لیے جو جواز ہے ان کو بھی تلاش کرنا چاہیے، اور پھر اس کے اوپر نہ صرف ایک قانونی لڑائی کے لیے تیار رہنا چاہیے بلکہ اس قانونی لڑائی میں بھی کامیاب ہونے کے لیے ہر ایک راستے کو، ہر ایک آپشن کو، ہر ایک دلیل کو اڈاپٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگا دی جائے اور پاکستان تحریک انصاف جناب چپ چپیتے بیٹھی رہے۔ یہ ممکن نہیں ہے۔ جیسے ہی اس پر فیصلہ کیا جائے گا تب ہی فوری طور پر یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہو جائے گا اور ایک قانونی لڑائی کا آغاز ہوتے ہی جناب اس فیصلے کو معطل کر دیا جائے گا۔ تو گورنمنٹ کو اس ساری صورتحال کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ لڑائی اتنی جلدی ختم ہونے والی نہیں۔ جہاں تک سوشل میڈیا کا تعلق ہے تو سوشل میڈیا پر پابندی
میرا نہیں خیال کہ مسئلے کا حل ہے، اور نہ ہی جو ہے نا اس بات کو درست تسلیم کیا جا سکتا ہے۔ دلیل کا جواب دلیل سے ہی دیا جا سکتا ہے، اور اگر عمران خان کے بیانیے کا توڑ پاکستان کی ریاست یا پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے پاس نہیں ہے تو پھر یہ ان کی کمزوری ہے، گورنمنٹ کی کمزوری ہے، سیاسی جماعتوں کی کمزوری ہے، اسٹیبلشمنٹ کی کمزوری ہے۔ اس کمزوری کا بار پاکستان کا عام آدمی کیوں اٹھائے؟ کیونکہ جس کے پاس اب یہی آپشن موجود ہے۔ سپوز کرتے ہیں کہ جناب انسٹاگرام پر پابندی لگا دی جاتی ہے، ٹک ٹاک پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، یوٹیوب پر پابندی عائد کر دی جاتی ہے، تو کیا آپ جو عمران خان صاحب کا نیریٹو ہے وہ آگے نہیں بڑھے گا؟ اس کے بعد جناب آپ کس پر پابندی لگائیں گے؟ واٹس ایپ پر یہ چیزیں شروع ہو جائیں گی تو واٹس ایپ پر پابندی لگا دیں گے۔ اس کے بعد جناب موبائل فون پر جو MMS ہیں وہ شروع ہو جائیں گے تو کیا موبائل فونز کے اوپر پابندی لگا دی جائے گی؟ ٹیلی فون کالز شروع ہو جائیں گی تو کیا موبائل فون کی جو کنیکٹیوٹی ہے اس پر پابندی لگا دی جائے گی؟ اب کہاں تک جائیں گے ان چیزوں پر پابندی لگاتے ہوئے؟ لہٰذا جو جواب ہے وہ آپ کو اسی طاقت سے نہ صرف تیار کرنا چاہیے بلکہ اسی طاقت سے اس جواب کو آگے لے کے جانا چاہیے۔ یہ ڈیجیٹل دور ہے، اس ڈیجیٹل دور کے اندر آپ اونٹوں پر سفر نہیں کر سکتے، اور نہ ہی آپ جو ہے اب اس ڈیجیٹل دور سے اپنے آپ کو الگ رہ کر اس سے کام کر سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ اس ڈیجیٹل دور کی اہمیت کو تسلیم کیا جائے اور اس ڈیجیٹل دور کے مقابلے کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا جائے، کیونکہ یہی ایک واحد راستہ موجود ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔